Preview. वेलकम टू लर्न विद अफाफ। अपने अगले प्रोग्राम में मैं आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ। तमाम दोस्तों का, उन तमाम अहबाब का जो सब्सक्राइब कर रहे हैं, व्यूज़ कर रहे हैं वीडियोस को और अपनी अपनी आरा देकर इसको बेहतर से बेहतर बनाने की तरफ अपने अपने जो आइडियाज़ दे रहे हैं, उन तमाम का मैं शुक्रिया अदा करती हूँ। आज हम अपने अगले प्रोग्राम की तरफ बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रोग्राम जो है ये एक सवाल पर है जो अमूमन हमारे माशरे में बहुत कॉमन नज़र आता है। सवाल ये है कि हम जब भी अपने किसी नए नज़रिए को अपनाते हैं या अपने आप को बेहतर करने की तरफ सोचते हैं, पुराने से जान छुड़ाने की कोशिश करते हैं, तो हमारी जो इमोशनल टाइज हैं वो बहुत स्ट्रांगली जो है रिएक्ट करती हैं। जो हमारे इर्द गिर्द के जितने अतराफ हैं वो हम पे ऐसे पल पड़ते हैं जैसे हम बगावत की तरफ जा रहे हैं या हम बागी हो रहे हैं या हम गुमराह हो रहे हैं। तो इन चीज़ों के साथ जो है कैसे डील किया जाए, इसका जवाब ये है कि सबसे पहले क्लियर हमें होना है, उनको करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये ज़िंदगी हमारी है, जीना हमें है। हमें ये चीज़ बहुत वजाहत के साथ अपने आप को क्लैरिटी देनी है कि अगर हम जिस तरह पैदा हुए हैं, अगर हम जिंदगी में जितनी भी स्ट्रगल कर लें, जितना कुछ भी सीख लें, जितना कुछ भी हम समझ लें, लेकिन एटलीस्ट हमें ये हमारी नज़र में ये गोल या एम होना चाहिए कि हम बेहतर इंसान बनकर मरने से पहले कम से कम बेहतर इंसान तो बन जाएं। ये चीज़ सोचने की ज़रूरत है। जब हम बेहतर इंसान बनने की तरफ सोचते हैं तो आप सोचें क्या कौन सा पहला कदम है। जब भी आप कोई भी कदम उठाते हैं बेहतर इंसान बनने की तरफ, जो आपको दिया गया, जो कुछ आपको विरासत में, जो कुछ आप पे उंडेला गया, उनसे निकलने की आप जब भी कोशिश करते हैं किसी भी चीज़ को बेहतर स्टेप समझकर, तो आप देखेंगे हमेशा से उनका जो रिएक्शन है वो स्ट्रांगली ही मिलेगा आपको। ये हर तरफ का यही अलमिया है, ये सिर्फ किसी एक मुआशरे का नहीं। आप किसी भी मुआशरे में चले जाएं, जो उनकी बुनियादें थीं, जो अब नजर आते हैं, उनसे हटके वो भी चंद सदियां पहले इसी लेवल पर थे, क्योंकि यही इंसानी जहन है कि जब भी वो अपनी नस्ल को, अपने बच्चों को अपने इर्द गिर्द अपने रेवड़ से निकलते देखते हैं, तो वो ऑटोमेटिकली वही जो रेवड़ की एक नफ्सियात होती है उसी तरह वो रिएक्ट करते हैं कि उन्होंने अपने इर्द गिर्द जो छोड़े होते हैं भौंकने के लिए, कुत्ते या इर्द गिर्द जो भेड़ें निकलती हैं रेवड़ से, उनको जो भौंक भौंक के इशारा करते हैं कि वापिस आ जाओ या अपनी रूट से निकल गए हैं। ये कुत्तों का मकसद यही होता है, खौफजदा करना। तो यही जो हमारे इमोशनल टाइज होते हैं, क्योंकि इंसान ज़रा एक तरह का सिविलाइज्ड एनिमल है, तो वो उनके तरीके ज़रा भौंकने के ज़रा अलग हैं, ज़रा हटके हैं, फर्क कोई नहीं है। ये तमाम रिएक्शन इसी तरफ इशारा करते हैं कि आप पे प्रेशर डेवलप किया जाए कि आप अपनी डगर से छोड़ दें या आप उस तरफ मत जाएं। तो अब सोचना हमारा काम है, उनका नहीं, क्योंकि जब आप कोई बेहतर स्टेप लेके उसके नताइज बेहतर निकाल लेंगे तो डेफिनेटली यही जो भौंकने वाले हैं ये तालियां बजाने लगे। ये दुनिया की रीत है। हमें ना तो उनकी परवाह करनी है कि वो क्या कह रहे हैं, ना उनके तालियां पीटने की परवाह करनी है। फोकस्ड हमारा क्लियर होना चाहिए कि हम क्या चाहते हैं, क्या करना चाह रहे हैं, क्या हम क्लियर हैं। ये जिंदगी हमारी है, सिंपल इतनी बात समझने की जरूरत है, इसे हमें जीना है। किसी भी तरह किसी के प्रेशर में आकर हम लोग जब इन चीज़ों के फैसले करके ज़िंदगी वैसे गुजारते हैं तो उसका जो अंजाम क्या है, हम जो ज़िंदगी गुजार रहे हैं, इवन के आप सोचिए कि इस दुनिया में अगर अपने आप पे तवज्जो दीजिए, रहते हुए अपने इर्द गिर्द हम जिस तरह डेली लाइफ अपनी जो है गुजार रहे होते हैं, वो दर हकीकत स्लेवरी है। आप इससे देख लीजिए, सिंपल हमारे जज्बात, हमारे एहसासात, हमारा वजूद जो है, अब ज़रा सी बात होती है हमारे घर में, हमारे जो कोई हमसे रिएक्ट करता है गुस्से में, हम पे पल पड़ता है, तो उसका जो डायरेक्ट असर होता है हम पे, हम अपने आप को अपना मूड बर्बाद करते हैं, हम भी उस तरह ही रिएक्ट करते हैं। हम जो है ब्लड प्रेशर जो है हम पे हमारा जो है वो बढ़ जाता है,
یا بہت سے معاملات میں ہمارے بزرگوں کے بلڈ پریشر ہمارے ریئیکشن کے کمر ہونے منت ہوتے ہیں. تو ان تمام چیزوں کا مطلب کیا ہے کہ ہم ایک دوسرے سے ریلیٹڈ ایسے ہیں کہ ہم اب ایک دوسرے کی ہماری صحت ہو یا ہماری زندگی کے معاملات ہوں، وہ سب ایسے گتھم گتھا ہے ایک دوسرے سے کہ کوئی بھی انسان کسی بھی طرف اپنا کوئی ریئیکشن ظاہر کرے گا تو ڈائریکٹ جو ان کی نفسیات سے وہ ریئیکشن ہوتا ہوا ان کی فزیک کو اپنا جو ہے کو حصار میں لے لے گا. تو یہ در حقیقت سلیوری کے زمرے میں آتا ہے. بڑی ہی فائن قسم کی سلیوری ہے یہ کہ ہم اپنے احساس، اپنے رویوں، اپنے جذبات کے معاملے پر بھی دوسروں کے اوپر ڈیپینڈ کرتے ہیں، ہم اپنے طور پر نہیں. جبکہ در حقیقت ایک انسان بننے کے نہ ہونے کے ناطے ایک انڈیپینڈنٹ، ایک انڈیویجول ہونے کا بنیادی جو ہے طریقہ یا بنیادی جو اصول ہے وہ یہ ہے کہ آپ مکمل طور پر ایک انڈیپینڈنٹ وجود ہوں. آپ کے ارد گرد کیا ہو رہا ہے، آپ کے سراؤنڈنگ میں کیا ہو رہا ہے، وہ معاشرے کے اوپر ضرور ڈپینڈ کرتا ہے، وہ معاشرہ اس کے ساتھ کنیکٹڈ ہے، لیکن جو میرے جسم کے اندر ہو رہا ہے، جو میرے وجود کے اندر، میری نفسیات، میرے ذہن، میری سوچ، میری فکر، یہ تمام جو میرا قلعہ ہے، اس کے اندر جو کچھ بھی ہے، یہ اس کی پوری کے پورا اس کا کنٹرول میرے اختیار میں ہونا چاہیے. میں جب کسی کو اس کا کنیکشن دوں گی، چاہے وہ کسی بھی اینگل پہ ہے، اور وہ کبھی بھی اپنے کسی بھی ٹریگر کو دبا کر مجھے یہاں پہ جو ہے میرا جو اوپر نیچے کر سکے، میرے موڈ کو، میری طبیعت کو، میرے اتار چڑھاؤ کو، میرے تمام جو نفسیات کو بدل سکے، تو یہ جو ہے ریموٹ سسٹم جو ہیں جو ہمارے، یہ غلامی کے زمرے میں آتے ہیں. ریموٹ کے ساتھ کیا ہے، آپ کنیکشن دیجئے، کنیکشن ریموٹ کا جو ہے یہ غلامی کا ہی تصور ہے. تو ہماری بھی یہ ایک طرح سے غلامی ہی ہے کہ جب ہم اس قسم کے ریموٹ ہم نے جگہ جگہ تقسیم کیے ہیں اپنے، اور ہمارے یہ سسٹم کا ایک فیملی سسٹم کا حصہ ہے کہ ہمارے ایک ریموٹ وہ ان کے ہاتھ میں ہوتے ہیں، اور جب ان کے ہاتھ سے وہ چھوٹنے لگتے ہیں کنیکشن، تو وہ اس کا ریئیکٹ فوراً جھنجھلا جاتے ہیں. آپ دیکھ لیجئے، آپ کے ہاتھ سے ٹی وی نہیں چلے گا آپ کے ریموٹ سے، تو آپ کیا کریں گے؟ زور زور سے پٹکیں گے، ماریں گے، سیل بدلیں گے، یا اس کو کوشش کریں گے کسی نہ آپ کی طبیعت میں ایک چڑچڑا پن آئے گا، آپ اس کو بدلنے کی کوشش کریں گے، کیونکہ آپ کے بٹن دبانے سے، آپ کے کنیکشن سے وہ جو ہے ریئیکشن اس کا وہ ورک کرنا بند کر دیا اس نے. تو اس کا ریئیکشن کس کو ہو رہا ہے؟ پیچھے سے. سیم یہی ریئیکشن ہمارے پیچھے کے ہیں. تو اس پہ توجہ دیجئے، ان کے ریئیکشن کو مت بدلیے، خود کو بدلیے، خود کو بدلیے، بہتر انسان بنائیے، بہتر آؤٹ کم آئے گا. تو ظاہر سی بات ہے یہ ریئیکشن آٹومیٹکلی بدلنے لگیں گے. ان کو بدلنے کی فکر مت کیجئے، خود کو بدلنے پر توجہ دیجئے، یہ خود بخود بدل جائیں گے. امید ہے آپ کو آپ کا جواب مل گیا ہوگا. آئندہ پروگرام کے لیے مجھے اجازت دیجیے. تھینک یو ویری مچ.